नमस्कार, आदाब। सरहद के दो रुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। गिलगित बल्तिस्तान में फलकनूर की अगवाकारी को लेकर जारी है एहतजाज का दौर। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में बदहाल आवाम पाकिस्तान से मांग रहे हैं अपने हुकूक। और श्रीनगर के ट्यूलिप गार्डन में जिला इंतजामिया की जानिब से मेगा वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम का एहतमाम। गिलगित बल्तिस्तान में यूं तो कोई भी महफूज नहीं है, लेकिन लड़कियां तो खास तौर पर गैर महफूज नजर आती हैं। ये आईएसआई के निशाने पर भी हैं, पाकिस्तानी फौजियों के भी और बाहरी लोगों के भी। यहाँ बाहरी से मतलब पाकिस्तान के शहरियों से है, जो गिलगित बल्तिस्तान आते तो किसी काम की आड़ में हैं, लेकिन यहाँ आने का मकसद कुछ और होता है। कभी डराकर तो कभी वर्गलाकर इन लड़कियों को खित्ते से बाहर ले जाया जाता है, फिर पाकिस्तानी शहरों में तो कभी बैरूनी ममालिक में इनका जमकर जिनसी इस्तेहसाल होता है। इन बातों और मुद्दों पर कभी कभार ही चर्चा होती आई है, लेकिन फिलहाल तो ऐसा ही एक मामला काफी गर्म है। ये मामला है 12 साल की बच्ची फलक नूर की अगवाकारी का, जिसकी किडनैपिंग ने बिखरे हुए गिलगित बल्तिस्तान को एकजुट कर दिया है और बच्ची की बाजियाबी का मामला कौमी सुर्खियां बन चुका है। गिलगित बल्तिस्तान में एहतजाज होना कोई नई बात नहीं है। यहाँ आए दिन किसी न किसी मुद्दे, किसी न किसी बात को लेकर धरना होता रहता है। कभी मसाइल को लेकर, कभी मजबूरियों की तरफ तवज्जो मजबूल करवाने को लेकर, तो कभी हुकूमत के खिलाफ। लेकिन इन दिनों हो रहा एहतजाज कुछ खास है। ये अवाम की शिनाख्त, उनकी तशख्खुस, उनकी वक़ा, उनकी इज्जत व आबरू की हिफाजत को लेकर है। गिलगित के लोग एक गैरतमंद कौम हैं और जिस तरह यहाँ उनकी गैरत को ललकारा जा रहा है, वो इन्हें कतई बर्दाश्त नहीं है। जिस तरह एक मकामी लड़की फलक नूर को अगवा करके पाकिस्तान ले जाया गया और 2 महीने से उसे बाजियाब नहीं कराया जा सका, उसकी वजह से अवाम का खून खौल रहा है। खुंजा के गयूर अवाम का ये अजीम इज्तिमा दनियोर से एक नाबालिग बेटी का जबरदस्ती अगवा और फिर गैर शर्री व गैर कानूनी शादी का ड्रामा रचाने वाले मुजरिमों को कानून के कटहरे में खड़ा करने का मुतालिबा करते हुए मुतल्लिका इदारों को फर्ज शनासी में कोताही की तशवीश को निगाह से देखता है। नेज यासीन से ताल्लुक रखने वाली एक बेटी का मुबैना अगवा और कत्ल के जालिमाना इक़दाम की भी शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए जिम्मेदार हल्कों से गिलगित बल्तिस्तान की फिजा को बहनों और बेटियों के लिए महफूज बनाने का मुतालिबा करता है। एक लड़की जिसकी उम्र तकरीबन 12 साल है, जिसकी गुड्डे गुड़ियों से खेलने की उम्र है, उसे किडनैप करके 500 किलोमीटर दूर खैबर पख्तूनख्वा ले जाया जाता है और कथित तौर पर वहां मनसेहरा में उसकी शादी करा दी जाती है। उसकी उम्र का जाली सर्टिफिकेट बनाया जाता है और पेश किया जाता है। इतना सब हो जाता है, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस उसके वालिद को थाने से ही भगा देती है। लड़की को वापस लाना और एफआईआर दर्ज करना तो दूर की बात है। अब जबकि इस लड़की फलक नूर का मामला पूरी तरह तूल पकड़ चुका है और गिलगित बल्तिस्तान के सभी अजला में इसके लिए एहतजाजी सिलसिला जारी है, तब भी पुलिस के सुस्त रवि बेशुमार सवाल पैदा कर रही है। फलक नूर के केस के अंदर हम ये चाहते हैं कि बाहिफाजत फलक नूर को जो है वो अदालत में पेश किया जाए और जीबी गवर्नमेंट और खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट को अपना रोल अदा करना चाहिए ताकि उस लड़की को बाहिफाजत पेश किया जाए और उसकी जो जितनी भी कानूनी कार्रवाई है वो जल्द से जल्द मुकम्मल हो जाए। दूसरी तरफ से हम ये चाहते हैं कि फलक नूर के वालिद ने कुछ ऐसे पुलिस अफसरान का खास नाम लिया है और उन्होंने कहा है कि उन्होंने इस केस को खराब किया है। उस केस के अंदर उनको बरतरफ किया जाए और एक तहकीकात होनी चाहिए उनके खिलाफ, देखने के लिए कि उन्होंने इस केस के अंदर क्या रोल अदा किया है। हम ये भी चाहते हैं कि एक जो जीबी की हुकूमत है वाज़े करे कि उनकी पॉलिसी है क्या। जब खवातीन के हवाले से केसेस इस तरह के आते हैं, खवातीन की प्रोटेक्शन के लिए वायलेंस अगेंस्ट विमेन का कोई खास कानून जो है
जीबी की गवर्नमेंट को बैठ के बनाना चाहिए। फलक नूर की बाजियाबी की मांग को लेकर जगह जगह हो रहे एहतजाज भी बेमतलब के कवायद साबित हो रहे हैं, क्योंकि अभी तक उसे वापस गिलगित बल्तिस्तान नहीं लाया जा सका है। इस मामले में कोर्ट का फरमान भी बेमानी साबित हुआ, क्योंकि अदालत-ए-उज़्मा ने एसएसपी गिलगित को कहा था कि फलक को जल्द से जल्द अदालत के सामने लाया जाए, जहां उनका बयान दर्ज हो सके। हालांकि पाकिस्तान के कबायली इलाके से उस मासूम लड़की को लाना या तो पुलिस के लिए भी टेढ़ी खीर साबित हो रहा है, या फिर जानबूझकर पुलिस वाले अपने फर्ज में कोताही बरत रहे हैं। हेयरिंग लगी हुई थी फलक नूर के हवाले से। इसमें चीफ जस्टिस अली बेग साहब के बेंच से एक डायरेक्शन हुई थी कि 2 तारीख तक पुलिस डिपार्टमेंट के एसएसपी और एसएचओ दनियोर को के फलक नूर को बाजियाब कराकर उसको अदालत में पेश किया जाए। तो ऐसा हो ना सका। पुलिस अपने यानी कि जो पुलिस ने कहा था कि हम 2 तारीख तक, एसएसपी साहब ने खुद अपनी ज़ुबान से कहा था कि हम लोग लड़की को बाजियाब कराकर कोर्ट में पेश करेंगे, उसमें पुलिस मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई है। गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस आवाम के जो हिफाजत करने की जो जिम्मेदारी उन पर आयद होती है, उस पर मुकम्मल वो नाकाम हो चुकी है, क्योंकि फलक नूर को आज वो अदालत में पेश नहीं कर सके। और अदालत की तरफ से उनको ये भी डायरेक्शन थी कि उनके ऊपर, उनके खिलाफ कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग चलेगी, तो वो कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग भी नहीं चल सकी अदालत की तरफ से। 7 दहाइयां बीत गईं, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के तईं पाकिस्तान का सलूक और रवैया नहीं तब्दील हुआ। वसाइल की लूटपाट से शुरू हुआ सिलसिला लड़कियों की इज्जत पर डाके तक जा पहुंचा है। ऐसे में आवाम को तो बगावत का रास्ता अपनाना ही था। लोग बस यही दुआ कर रहे हैं कि जो हादसा फलक नूर के साथ हुआ है, वो किसी और के साथ ना हो। एहतजाज को देखने के बाद अब चलते हैं जम्मू कश्मीर की जानिब। यहां पर मुस्तकबिल करीब में 5 मरहलों में होने वाले लोकसभा के आम इंतखाबात को लेकर जम्मू कश्मीर इंतजामिया की जानिब से पुरजोर तरीके से तैयारियां की जा रही हैं। इसमें लोगों को वोट की अहमियत से वाकिफ करवाने से लेकर वोट डालने तक के इकदाम शामिल हैं। ज्यादा से ज्यादा लोगों को जमहूरियत के सबसे बड़े जश्न से जोड़ने के लिए जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ सियाहती मकामात पर स्वीप यानी सिस्टमेटिक वोटर्स एजुकेशन एंड इलेक्टोरल पार्टिसिपेशन के तहत वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम मुनक्किद किए जा रहे हैं। मकामी रिवायती फनो सकाफत के प्रोग्राम के जरिए आवाम को वोट डालने के हक के बारे में तमाम जानकारियों से बेदार किया जा रहा है। इसी कड़ी में श्रीनगर शहर के ट्यूलिप गार्डन में जिला इंतजामिया की जानिब से मेगा वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम का एहतमाम किया गया। इसमें मकामी तालिबे इल्मों के साथ शहरियों और सयाहों ने भी शिरकत की। जमहूरी निजाम की जड़ों को मजबूती देने के लिए ये बेहद जरूरी है कि राय दहिंदगान, खास तौर पर नौजवानों को वोट देने के लिए तैयार किया जाए। इसके लिए 18 साल या उससे ऊपर की उम्र के नौजवानों को जमहूरियत के सबसे बड़े अमल से जोड़ना बहुत जरूरी होता है और इसके लिए लोगों में बेदारी पैदा करना बहुत जरूरी है, जिससे वे अपने वोट की अहमियत से वाकिफ हों और अपने वोटिंग राइट्स का इस्तेमाल करने घर से जरूर बाहर निकलें। इसलिए श्रीनगर के खूबसूरत ट्यूलिप गार्डन में मेगा वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम का एहतमाम किया गया। वर्दी डिप्टी कमिश्नर श्रीनगर जो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर श्रीनगर हैं इस कंस्टिट्यूएंसी के, उनके डायरेक्शंस पर ये इवेंट हो रहा है, जिसमें मुख्तलिफ स्कूलों के बच्चे जो है कल्चर एक्टिविटीज दे रहे हैं स्वीप से रिलेटेड, और फिर जो है हमारे कुछ टीचर्स जो है वो स्वीप से रिलेटेड कुछ जिंगल्स पेश कर रहे हैं, कुछ स्किट्स बच्चों ने रखे हैं, कुछ सॉन्ग रखे हैं। यहाँ तक कि कल्चर एकेडमी के कुछ कलाकार यहाँ आए हैं, आर्टिस्ट, जो बाण पत्थर एक यहाँ की मशहूर एक इवेंट है वो रखा गया है। भारत दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है और लोकसभा इंतखाबात इस जमहूरी निजाम का सबसे बड़ा जश्न। तो जो मौका 5 बरस में एक बार ही मिलना है, उसमें शामिल होना ही अपने आप में खास मौका है, जिसे हरगिज गंवाया नहीं जा सकता। वोटर टर्नआउट को बढ़ाने के लिए ये बेहद जरूरी है कि छोटे बड़े सभी को अपने वोट की अहमियत पता होनी चाहिए।
اس لیے مختلف اضلاع میں بیداری پروگرام چلائے جا رہے ہیں۔ ہلکے پھلکے انداز میں رائے دہندگان کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کا ایک ووٹ کیسے ملک کی تقدیر اور تصویر بدل سکتا ہے۔ اس لیے ضلعی انتظامیہ اور ڈسٹرکٹ الیکشن آفیسر کی جانب سے یہ خاص پروگرام منعقد ہوا۔ اس میں جہاں ایک طرف طالب علموں اور ان کے اساتذہ نے پوئمز اور کڈس پلے پیش کیے تو وہیں دوسری جانب مقامی فنکاروں کی طرف سے پیش کیے گئے روایتی پروگرام سے لوگ کافی محظوظ ہوئے۔ ووٹنگ ہماری بیسک ریسپانسبلٹی ہے، ہمیں ووٹ ڈالنا چاہیے جو مطلب ہمارے گھر میں ہے تاکہ وہ اپنا یہ ریپریزنٹیٹو کو چوز کریں۔ تو یہ ہمارے اسکول اسٹوڈنٹس کے لیے ایک اچھی چیز ہے کیونکہ اس سے ہمیں بہت انفارمیشن ملتی ہے، ایک ووٹر کی کتنی اہمیت ہے ہمارے کنٹری میں، اس کے بارے میں ہمیں انفارمیشن ملتی ہے اور ہم اپنا جو ریپریزنٹیٹو ہے خود الیکٹ کر سکتے ہیں اور وہ ہمارے لیے فائدہ ہے، ہماری کنٹری کے لیے ایک فائدے کی چیز ہے کیونکہ ہم اچھا ریپریزنٹیٹو سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ یہی میسج رہے گی کہ سب کو اپنے جو ان کو لگے گا کہ ان کے لیے بہتر ہے، جو ریپریزنٹیٹو ان کے لیے بہتر ہے، ان کو ووٹ ڈالنا چاہیے۔ جو ابھی نہیں گئے وہ بھی جا سکتے ہیں اور جو ہمارے سینئر سٹیزنز ہیں خاص طور پر ان کے لیے یہاں پہ جو گورنمنٹ نے فیسلٹیز رکھی ہے وہ گھر پہ بھی ووٹ اپنا کاسٹ کر سکتے ہیں۔ تو سب کے لیے یہ رہے گی میسج کہ سب اپنا ووٹ کاسٹ کریں۔ ان دنوں ٹیولپ گارڈن اپنے پھولوں کی خوبصورتی کے باعث سیاحوں کی کشش کا مرکز بنا ہوا ہے۔ سیزن کے آخری مرحلوں میں رنگ برنگے پھولوں کے بیچ سیاحوں میں اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ یادگار پل بتانے اور ان خوشگوار لمحوں کو اپنے کیمرے میں قید کرنے کی ہوڑ لگی ہوئی ہے۔ ایسے میں سویپ کے تحت منعقدہ پروگرام میں لوگوں سے اپنا ووٹ ضرور ڈالنے کے لیے کہا جا رہا ہے۔ یہ ایسا پروگرام ہر جگہ ہونا چاہیے کیونکہ اس سے ووٹنگ پرسنٹیج بھی بڑھے گا اور لوگ بھی یہ تہوار میں زیادہ بھاگ لیں گے۔ جمہوریت کے تحت قائم نظام کی کامیابی جاگرک رائے دہندگان پر منحصر ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ گزشتہ کچھ برسوں کے دوران ووٹروں کو بیدار کرنے اور جمہوری نظام میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کی حصہ داری کو طے کرنے میں جموں کشمیر انتظامیہ کی جانب سے اثردار انداز میں ذمہ داریوں کو ادا کیا جا رہا ہے۔ ایسے میں انتظامیہ کے ورکشاپس، سیمینار، انٹریکٹیو سیشنز اور اس طرح کے پروگرام ووٹر ٹرن آؤٹ کو بڑھانے میں اہم ترین ثابت ہوں گے۔ موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے۔ آج کل خبروں کو جاننے، اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں مائکرو بلاگنگ سائٹ ایکس کا خوب استعمال ہو رہا ہے۔ تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم پوسٹ پر۔ ہیومنز آف گلگت بلتستان نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ واٹر اینڈ پاور ڈویژن نے عوام سے لائن رینٹ کے نام پر 50 روپے ایڈیشنل ٹیکس دوبارہ لگا دیا ہے۔ کچھ مہینے قبل عوامی احتجاج کے باعث حکومت نے اسے واپس لے لیا تھا، حالانکہ اب اسے دوبارہ انٹروڈیوس کیا گیا ہے۔ شبیر میر شنا نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ حکومت کی نااہلی کی وجہ سے گلگت دریا میں آلودگی بڑھ رہی ہے اور آبادی بھی پریشان ہے۔ سحر مرزا نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ جموں کشمیر کی بلکس میر پیرس کے سمر اولمپک میں بطور جوری بھارت کی نمائندگی کریں گی۔ قابل غور ہے کہ 26 جولائی سے 11 اگست تک اس کا اہتمام پیرس میں کیا جائے گا۔ انفارمیشن اینڈ پی آر JNK نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ سیکریٹری ہیلتھ اینڈ میڈیکل ایجوکیشن ڈاکٹر سید عابد راشد شاہ نے میٹرنیٹی ہاسپٹل SKIMS کا دورہ کیا اور وہاں کے کام کاج کا جائزہ لیا۔ شری نگر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ ڈرگز کی روک تھام اور نارکوٹک ٹریڈز کو روکنے کے لیے DC شری نگر نے NCORD میٹنگ کی سربراہی کی۔ انہوں نے نوجوانوں کو اس برائی سے بچانے، ہاسپٹل کے ارد گرد کڑی نگرانی رکھنے، لوگوں کو بیدار کرنے پر زور دیا۔ رابعہ نور نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ شری نگر کے بوہری کدل میں کشمیری پنڈتوں نے رمضان میں افطار کا اہتمام کرتے ہوئے آپسی ہم آہنگی اور مذہبی بھائی چارے کی مثال پیش کی۔ آئیے اب ایک نظر ڈالتے ہیں پاکستانی میڈیا میں بھارت مخالف خبروں کی سچائی کی جانچ پڑتال کرنے والے ہمارے خصوصی سیگمنٹ جھوٹ کا پردہ فاش پر۔ اس میں ہمارے ناظرین کو پاکستان کی ٹیلی ویژن چینلز پر نشر ہونے والی جھوٹی خبروں کی حقیقت سے روبرو کروایا جاتا ہے۔
بھارتی حکومت کی طرف سے مسلط کردہ فوجی محاصرے کی کشمیری عوام کو روزانہ کی بنیاد پر بھاری قیمت چکانا پڑ رہی ہے۔ پاکستان کی جانب سے پھیلائی جا رہی دہشت گردی پر نکیل کسنے کے لیے بھارت کی جانب سے زیرو ٹالرنس کی پالیسی پر عمل کیا جا رہا ہے۔ اس سمت میں حفاظتی عملے کے اہلکار سرحد پر پوری مستعدی سے تعینات ہیں تاکہ گھسپیٹ کرنے والے دہشت گردوں کو موقع پر ہی ڈھیر کر دیا جائے۔ اس کی مثال حال ہی میں ضلع بارہمولہ کے اری سیکٹر میں دیکھنے کو ملی۔ پاکستان کے پالے پوسے 2 دہشت گردوں کی اور سے در اندازی کی کوشش کو حفاظتی عملے نے ناکام کر دیا اور گولی باری میں یہ دونوں دہشت گرد مارے گئے، لیکن پاکستان اور اس کا بڑبولا چینل PTV عادت سے مجبور ہو کر اپنی من گڑنت خبروں میں بھارتی حفاظتی عملے کو عوام دشمن بتانے کی ناکام کوشش میں لگا رہتا ہے۔ پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں عوام بدحال ہیں۔ ڈھیروں مسائل ایسے ہیں جن پر فوری توجہ دینے کی ضرورت ہے، لیکن حکومت ہے کہ نہ کچھ کرنے کو راضی ہے اور نہ ہی کچھ سننے کو۔ اب ایسے میں عوام کے پاس ایک ہی چارہ بچتا ہے، زور شور کے ساتھ مخالفت کی آواز بلند کرنے کا، احتجاج کرنے کا، حکومت پر دباؤ ڈال کر اپنی بات منوانے کا۔ اس کے علاوہ عوام میں بیداری پیدا کرنے کی مہم بھی تیز کی جا رہی ہے اور پاکستان کی لوٹ کھسوٹ کا جم کر وروध کیا جا رہا ہے۔ کبھی مقامی تو کبھی پاکستانی حکومت کے خلاف غصے کا اظہار تو کبھی آزادی کے ترانے، یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ پاکستانی مقبوضہ کشمیر گزشتہ 7 دہائیوں سے بھی زیادہ وقت سے غیر آئینی اور غیر قانونی قبضے میں ہے۔ اس خطے کے لوگ پاکستان کے ظلم و جبر کے خلاف آئے روز اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، اپنے حق کی بات کرتے ہیں، آزادی کی رائے کا اظہار کرتے ہیں، اور بھلا کریں بھی کیوں نہ۔ آخر پاکستان اس خطے کے وسائل کا استعمال کر کے اپنے ملک کو تو ترقی یافتہ بنا رہا ہے، لیکن انہیں بدحال چھوڑا ہوا ہے۔ خاص طور سے یہاں کے پانی پر پاکستانی قبضہ تو میرپور کے ان لوگوں کو قطعی منظور نہیں ہے۔ ہمارے ساتھ کیا ہوا کہ ہمارے وسائل پر اور ہمارے وسائل میں سب سے بڑی چیز تیل نہیں تھا، تیل سے بڑی چیز پانی ہے کشمیریوں کے پاس، اور اس پانی میں بجلی پیدا ہوتی ہے جو پوری دنیا کے اندر اس وقت سب سے سستی پیدا ہوتی ہے۔ اور پہلا ڈیم جو بنا، اس کے بعد دوسرا جو ڈیم بنا مٹی کا دنیا کا پہلا، وہ میرپور ہے۔ ہم نے 1644 میں بنے ہوئے میرپور کو، جس کے 17 مندر تھے، جس کے 19 گردوارے تھے، جس کی 375 ہماری مساجد تھی، جس کے 180 جو ہے نا وہ ٹاؤن تھے یا گاؤں تھے، اس کو اجاڑا، اس کو پانی کے نیچے دیا اور پاکستان کو سرسبز و شاداب کیا۔ مگر ہمارے ساتھ ہوا کیا کہ 2000 میں پھر دوبارہ منگلا ریزنگ پروجیکٹ کے اندر ہمیں اجاڑنے کے لیے انہوں نے کیا۔ پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے عوام بھی تقریباً 76 بہاریں دیکھ چکے ہیں، لیکن ہر نئی بہار اور نئی صبح کبھی کوئی نئی خبر لے کر نہیں آئی۔ پاکستان سے آزادی حاصل کرنے کا خواب اور اپنی پہچان و تشخص کا خواب دیکھتے دیکھتے 2 نسل تو گزر گئی، لیکن وہ خواب کامیاب نہ ہو سکا۔ بہت سے قوم پرست رہنما آزادی کی آرزو اپنے سینے میں لیے مٹی میں مل گئے، اور تقریباً 7 دہائیوں سے اسلام آباد کے کھوکھلے وعدے، جھوٹے دعوے اور ظلم و زیادتی کی داستان پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے عوام کا مقدر بن چکی ہے۔ یہاں بجلی کی بے انتہا کٹوتی اور حد سے زیادہ ٹیرف عوام کے غصے کی وجہ بنا ہوا ہے۔ ہم پاکستان کا حصہ نہیں ہے، مگر پاکستان کے آئین میں لکھا ہوا ہے، شک نمبر 157 اور شک نمبر 161 ڈیفائن کرتی ہے کہ جہاں سے معدنیات نکلیں گی، جہاں پہ کوئی پروجیکٹ ہوگا تو اس کی اولین ساری جو فائدہ ہے اس علاقے کو دیا جائے گا۔ تو ریاست جموں کشمیر میں قائم کہتا ہے، تو کامران طارق نے جب تحریک شروع کی تھی، اسی پوائنٹ میں ختم کروں گا کہ ہم نے وزیر اعظم آزاد کشمیر کے سامنے رکھا کہ ہماری لڑائی نہیں ہے، ہمارا صرف یہ ایشو ہے کہ یہ آئینی طور پر پاکستان کے مطابق ہمارے جو بجلی پیدا ہوتی ہے وہ 2 روپے 59 پیسے ہے، اور ہم سے آپ 50 60 70 80 روپے لے رہے ہیں، یہ آپ نہیں لے سکتے۔ یہ آئینی طور پہ کہہ رہے ہیں، قانونی طور پہ کہہ رہے ہیں
कोई रूल ऑफ लॉ अपना बनाया हुआ नहीं है। आपका 74 कॉन्स्टिट्यूशन भी कुछ कहता है। पाकिस्तान के जरिए जुल्म ज्यादती की वजह से इस गुलाम खित्ते में बेहद नाराजगी घर कर गई है। नई नस्ल जो थोड़ी तालीम याफ्ता है वो पाकिस्तान को अपना अव्वल दुश्मन समझती है। इसकी वजह यह है कि लोग जानते हैं कि पाकिस्तानी सियासतदान किस हद तक इस खित्ते को मुसलसल लूटकर अपना घर भरते आए हैं। खास बात यह है कि नई नस्ल अपने आबाओ अजदाद की तरह मजहब के नाम पर गुमराह होने वाली नहीं है। मजहब का जो कार्ड खेलकर पाकिस्तान ने अवाम को वरगलाए रखा वो अब कामयाब होता नहीं दिख रहा। साथ ही अवाम को ये भी समझ में आ चुका है कि ये इलाका तो न कभी पाकिस्तान का हिस्सा था और न ही आगे कभी होगा। खुद पाकिस्तान का आइन ये बात मानता है, लेकिन हुक्मरान ये तस्लीम नहीं करते। हम तहरीकी लोग हैं, मीरपुर के सन ऑफ साइल हैं। हमें लूटा गया, हमें उजाड़ा गया, हमें तबाह किया गया, हमें बर्बाद किया गया और वो बर्बादी अभी तक जारी है। और उसी बर्बादी की बुनियाद पे सिर्फ मैं एक ही बात करके इजाजत चाहूंगा कि कामरान तारिक साहब ने जब स्टैंड लिया था तो वो ये स्टैंड था कि पाकिस्तान की आइन की शिक नंबर 257 के तहत आजाद जम्मू कश्मीर उसका हिस्सा आईनी तौर पर नहीं है। पाकिस्तान सिर्फ कुदरती वसाइल ही नहीं लूट रहा बल्कि यहाँ के लोगों को जमहूरियत के नाम पर गुमराह भी कर रहा है। यहाँ खोखली हुकूमत बैठाकर सारा कंट्रोल उसने अपने हाथ में ले रखा है। पाकिस्तान हर कुछ साल में यहाँ जमहूरियत का ड्रामा रचता आया है, इलेक्शन करवाता है, लेकिन यहाँ भी आवाम से धोखे का सिलसिला जारी रहता है, क्योंकि सियासी रहनुमाओं को ये लिख कर देना पड़ता है कि उन्हें पाकिस्तान के साथ इल्हाक मंजूर है। अब ऐसे में तो कोई पाकिस्तान परस्त ही चुनाव लड़ सकता है और जीत सकता है। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर से अब वापस लौटते हैं जम्मू कश्मीर की जानिब। यहाँ पर नौजवानों को उनकी काबिलियत के मुताबिक मुलाजमत के मौके दस्तयाब करवाने के लिए इंतजामिया तो कार फरमा है ही, इसके साथ ही सरहद से मुतासिल इलाकों में हिफाजती अमले के एहलकार भी ये काम बखूबी कर रहे हैं। ऐसा अखनूर इलाके में भी देखने को मिल रहा है, जहां पर भारतीय हिफाजती अमले की जानिब से रोजगार मेले का एहतमाम किया गया। इसमें मकामी नौजवानों के साथ हिफाजती अमले के साबिक एहलकारों ने भी शिरकत की। हिफाजती अमले की जानिब से मुनक्किदा ये मेला नौजवानों के लिए रोजगार हासिल करने में काफी मददगार साबित हुआ। कैसे, आइए जायजा लेते हैं हमारी इस रिपोर्ट में। ये है जम्मू का अखनूर इलाका, जहां पर हिफाजती अमले की जानिब से मकामी नौजवानों के लिए रोजगार मेला लगाया गया। इसमें मेजर जनरल समीर श्रीवास्तव बतौर मेहमान खुसूसी शामिल हुए। रोजगार मेले का मकसद सरहदी इलाकों के नौजवानों को उनकी काबिलियत के मुताबिक मुलाजमत और कारोबार करने की तमाम जानकारियों से आगाह करना था। इसके साथ ही यहाँ पर हिफाजती अमले से रिटायर हो चुके एहलकारों ने भी शिरकत की। यहाँ सभी महकमा जैसे फिशरी का आया था, एग्रीकल्चर का आया था, पशुपालन का आया था, उन सब से उन्होंने जानकारी ली है कि वो कैसे इसमें काम कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे एक्स सर्विसमैन जो अभी हाल में ही रिटायर हुए हैं और घर में उनके पास कोई काम नहीं है, वो भी यहाँ आए थे। उन्होंने यहाँ जिला सैनिक बोर्ड में अपने फॉर्म लिए हैं नौकरी के लिए, ताकि वो सिविल में जाकर के नौकरी कर सकें। दुश्मन को शिकस्त देने वाले हिफाजती अमले की जानिब से अखनूर में मुनक्किद किया गया ये रोजगार मेला मकामी नौजवानों को उनकी पसंद के शोबे में करियर बनाने में काफी मददगार साबित होगा। इसके लिए मेले में अलग अलग सरकारी महकमों के स्टॉल लगाए गए थे, जहां पर बड़ी तादाद में नौजवान जॉब के मौके और करियर ऑप्शन के बारे में जानकारियां हासिल करते और फॉर्म भरते दिखाई दिए। काबिले गौर है कि शरीक नौजवानों को इस मेले में मुलाजमत के साथ साथ मुख्तलिफ शोबों में खुद का कारोबार शुरू करने की तमाम जानकारियां भी दी गयी, जहां से जो बॉर्डर के यूथ हैं उनको बहुत बेनिफिट मिलेगा आगे जाके। जब बहुत बच्चों ने फॉर्म भरा और जैसे बच्चे ड्रग्स की तरफ, नशों की तरफ भाग जाते हैं इस उम्र में,
18 سے 20 کی. اس کے بعد وہ جہاں پہ اپلائی کیا بہت بچوں نے, اور وہ تھوڑے بزی رہیں گے اپنے کاموں میں, اور آگے جا کے جاب کے لیے انہیں بینیفٹ ملے گا. موجودہ وقت میں جموں کشمیر کے نوجوان انفارمیشن ٹیکنالوجی، فائنینسنگ، ہوٹل، بینکنگ اور ایسے بہت سے دیگر شعبوں میں اپنا مستقبل بنا رہے ہیں. ایسے میں اس دور دراز سرحدی علاقے میں ہونے والا یہ روزگار میلہ، جہاں ایک طرف نوجوانوں کو روزگار دینے میں اہم ثابت ہوا، تو وہیں دوسری جانب نوجوانوں کے لیے جانکاری مہیا کروانے والا پلیٹ فارم بن کر بھی سامنے آیا. شاید یہی وجہ ہے کہ حفاظتی عملے کی اس پہل کو مقامی نوجوانوں کے ساتھ ایکس سروس مین بھی روزی روزگار حاصل کرنے میں کافی مددگار مان رہے ہیں. انہوں نے الگ الگ آرمی کی طرف سے الگ الگ اسٹال لگے ہوئے تھے اور الگ الگ ڈپارٹمنٹ جہاں آئے ہوئے تھے, جہاں لوگوں نے کافی موٹیویشن ملی, اور ایسا لگا کہ وہ لوگ یہ دیکھ کر کچھ لوگوں نے جہاں فارم بھرے ہیں اور یہ یونٹ انسٹال کرنے سے لوگوں کو کافی فائدہ ہو. سرحدی علاقے اخنور میں روزگار میلے سے قبل بھی حفاظتی عملے کی جانب سے مختلف فلاح و بہبودی کے پروگرام منعقد کیے گئے ہیں. نوجوان معاشرے میں اپنا مثبت کردار ادا کرنے کے لیے بے حد سنجیدگی سے عمل پیرا ہیں. بس ضرورت ہے جموں کشمیر انتظامیہ اور حفاظتی عملے کی جانب سے حوصلہ افزائی کرنے والے ایسے پروگراموں کو زیادہ سے زیادہ منعقد کرنے کی. ناظرین، اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ. پاپا یہاں سے اپنا پلاٹ شروع ہوتا ہے. میں آپ کو لے آؤٹ دکھاتا ہوں. یہ آپ کا